नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको एक अफसोसनाक खबर दें। हुकूमती गफलत एक और सान्हे का बाइस बन गई। कराची में ज़ेरे तामीर 2 मंजिला इमारत ज़मीन बोस हो गई। मलबे तले दबकर 5 अफराद जाम बहक और 2 ज़ख्मी हुए। 2 खुशकिस्मती से महफूज रहे। इमारत के मलबे तले मजीद एक शख्स की तलाश इस वक्त जारी है। कराची में ज़ेरे तामीर 2 मंजिला इमारत ज़मीन बोस हो गई है और मलबे तले दबकर 5 अफराद जाम बहक और 2 ज़ख्मी हुए हैं। 2 खुशकिस्मती से महफूज रहे, जबकि इमारत के एक शख्स की तलाश अभी की जा रही है। हुकूमती गफलत का एक और सान्हा सामने आ चुका है। हुकूमती गफलत के बायस ये सान्हा पेश आया है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे नुमाइंदे, उनसे तफसीलात जानेंगे। शाहजेब हुसैन की रिपोर्ट देखिए। इंतजामिया की गफलत, लाकानूनियत की हुक्मरानी, एक के बाद एक सान्या। गैर कानूनी तामीरात ने कई जिंदगियों के चराग बुझा। सुबह 10 बजे का वक्त कराची में शाह फैसल कॉलोनी नंबर 5 कादिया मस्जिद का इलाका 80 गज के प्लॉट पर तीसरी मंजिल की तामीर जारी थी। तीसरी मंजिल की तामीर के लिए शटरिंग लगाई जा चुकी थी। मजदूर काम में मसरूफ थे। इमारत के साथ मौजूद शाहरा पर चहल पहल जारी थी। अचानक इमारत जोरदार धमाके के साथ जमीन पर आ गई। इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक इमारत में 8 मजदूर काम कर रहे थे। हादसा इतना खौफनाक था कि जमीन लरज उठी। लोग घरों से निकल आए। इमारत के मलबे में लोगों को फंसा देखकर इलाका मकीन फौरी मदद को पहुंचे। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू इदारे भी मौका पर पहुंच गए। रेस्क्यू इदारों ने इलाका मकीन की मदद से इमारत के मलबे तले दबे लोगों को निकालना शुरू किया। यहाँ से गुजर रहा था, जिसको फिर हमने उसको देखा कि वो एट द स्पॉट उसकी डेथ हो गई। उसके बाद हमने 4 मजदूर निकाले हैं। उसके बाद एक और मजदूर अभी निकाला है। 5 मजदूर निकल गए हैं। 3 मजदूरों के बारे में हमारी जो आखिरी मजदूर निकाला है उससे मालूम ये हुआ है कि 3 मजदूर अभी भी मलबे तले मौजूद हैं। 3 मंजिला ऐसे समय 4 पूरी थी, 4 मंजिला थी, वो 40 गज के बनी थी। और बहनों ही था मेरा, वो भी नीचे आ गया। 3-4 हमने निकाल के भेज दिए बाहर, वो अभी तक नीचे है। तमाम मुतल्लिका हुकूमती इंतजामी इदारों के साथ कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मदद को पहुंचे। घंटों की तवील जिद्दोजहद के बाद अब तक इमारत के मलबे से 5 अफराद की लाशें बरामद की जा चुकी हैं। 7 अहनी शाहिदीन का कहना है कि मजीद एक शख्स के मलबे तले होने का खदशा है। जी, ये सुनने की बात है। इलाके के लोग बता रहे हैं कि इसमें जो है पहले ही 2 मंजिल डाल चुके थे, तीसरी की डाल रहे थे, जिसपे कुछ मजदूर अंदर काम कर रहे थे। कुछ बच्चे यहाँ पर खेल भी रहे थे, लेकिन अल्लाह ने बचाया, वो बच्चे तो बच गए। कुछ एक ठेला वाला था, यहाँ कुछ चीज़ बेच रहा था, वो बेचारा नीचे चला गया। बाकी मजदूर चले गए। बाकी क्लब्स ऑफ द बिल्डिंग के बाद हम USR हमारा एक इदारा है, हम उसको रेस्क्यू सर्विस को उनको हमने कॉल की। आधे घंटे में वो भी हमारी टीम पहुंच गई। फिर उन्होंने उसकी सर्चिंग का अमल शुरू किया और इसमें से हमने 4 ज़ख्मी और 4 बॉडीज़ निकाली हैं, जिनको हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। इमारत के मलबे तले दबकर जाम बहक अफराद में एक राहगीर भी शामिल है। शहर कायद में बढ़ते जराइम के पीछे गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का एतराफ़। कराची में गैर कानूनी मुकीम अफगानियों के असलहा स्मगलिंग के नेटवर्क का इंकशाफ हुआ है। हसास इदारों ने 200 असलहा स्मगलर्स की निशानदही की है। कराची ऑपरेशन के दौरान 80% हथियारों की तरसील सरजानी टाउन से की गई है। तफसीलात इस रिपोर्ट में है। वज़ीर सिंध दरसी किताबों की आदम फराहमी पर बरहम हो गई। किताबों की छपाई के लिए सेक्रेटरी खजाना को फौरी 1 अरब रुपए जारी करने का हुक्म भी दिया है। 20% तलबा की बिना किताब पढ़ाई नाकाबिले बर्दाश्त करार दे दी। कॉलेज और स्कूल एजुकेशन के इजलास में कॉलेजेस के इंस्पेक्शन का निज़ाम कायम करने की हिदायत जारी की गई है और मकबूल बाकर ने स्कूलों की हालत ज़ार की निशानदही भी की। तमाम कॉलेजेस की इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटरिंग की भी हिदायत की गई। छुट्टियों के आदि असासों को फारिग करने का हुक्म दे दिया। जामे कराची के शोबे आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट पर मुसल्लह अफराद की कब्जे की कोशिश। खवातीन और झोंपड़ियां बनाने का सामान ट्रक में लेकर घुस गए, तलबा को बाहर निकाल दिया। हुक्म इम्तनाई के बहाने अराजी पर कब्जे की कोशिश की गई। यूनिवर्सिटी में तैनात रेंजर्स और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मुसल्लह अफराद को निकाल दिया। वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद इराकी कहते हैं मुतलका जमीन जामे कराची की मिल्कियत है। कागजात मुसल्लह अफराद को पेश किए।
तलबा खौफजदा ना हो, क्लासेस मामूल के मुताबिक होंगी। और अब आपको ये बताएं कि निगरान वज़ीर तालीम राना हुसैन से तुर्किया के काउंसल जनरल जमान सांखो की मुलाकात हुई है। सिंध में तुर्क ज़बान की तालीम, असासा ट्रेनिंग और तालीम तरक्की के लिए ताउन बढ़ाने पर भी इत्तफाक हो चुका है। मुलाकात के दौरान सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन से शिरीन आरेजो, तुर्क राब्ता और ताउन एजेंसी के कोऑर्डिनेटर खलील इब्राहिम, पाक तुर्क स्कोर के सरबराह बिलाल एरा और दीगर भी इसमें मौजूद थे। इस मौके पर सिंध की तालीम की तरक्की, असासा की ट्रेनिंग, स्कूल्स की हालत बेहतर बनाने में ताउन, पाक तुर्क स्कूल्स का नेटवर्क बढ़ाने और दीगर उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर राना हुसैन ने कहा है कि पाकिस्तान और तुर्किया के गहरे और बुरादराना ताल्लुकात हैं, जिससे इस्तिफादा हासिल करने की ज़रूरत है। माली साल 2023 में पाकिस्तान को चीन से $432.7 मिलियन की बराह रास्त सरमायाकारी की सहूलत हासिल हुई है। कराची में चीनी काउंसल जनरल का PNS के दफ्तर के दौरे पर गुफ्तगू, कहा चीन पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी का बड़ा सरिया है। मज़ीद तफसीलात आयशा आफरीन की इस रिपोर्ट में। पाक चीन दोस्ती पहाड़ों से मजबूत, पाकिस्तान की मईशत का बड़ा सहारा। पहली बार APNS के दौरे पर आने वाले चीनी कौंसल जनरल यांग यूनडोंग का कहना था कि CPEC के जरिए चीन और पाकिस्तान के अवाम को करीब आने का मौका मिला है और इसके जरिए रोजगार और सरमायाकारी के वसी मौके पैदा हो रहे हैं। Since I came here and read money reporting about the CPECs, generally speaking, that money and the reporting about the CPEC is objective and productive and is very helpful for Pakistan people and for people from other areas to know the progress achieved under the CPEC. उन्होंने कहा कि माली साल 2023 में पाकिस्तान को चीन से $432.7 मिलियन की बराह रास्त सरमायाकारी की सहूलत हासिल हुई, जो पाकिस्तान में आने वाली मजमूई गैर मुल्की बराह रास्त सरमायाकारी का 23.9% है। उनका कहना था कि चीन पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी का बड़ा जरिया है। We do hope that the media can visit the programs and under the CPEC to talk with the Chinese people and to talk with the local people and to see what's going on with these CPEC programs and the CPECs and for the so many programs and it's the collaborations between Chinese people and the Pakistani peoples and after the completion of the CPEC and many Pakistan peoples has become expert and engineers in the CPEC project. The local staff, they play a more important roles in operating the projects. चीनी कौंसल जनरल का कहना था कि पिछली दिहाई के दौरान CPEC ने पाकिस्तान में $25.4 बिलियन की बराह रास्त सरमायाकारी की है, $17.55 बिलियन की आमदन जमा की, $2.12 बिलियन की टैक्स अदायगियाँ की हैं, 1,92,000 मुलाजमतों के मौके पैदा किए हैं। कैमरामैन कमर आब्दी के साथ आयशा आफरीन, सिटी 21। निगरान वज़ीर सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर से नाइजीरिया के सफ़ीर ने अलविदाई मुलाकात की। निगरान वज़ीर सिंध ने नाइजीरिया के सुबकदोश होने वाले सफ़ीर की खिदमत को सराहा। नाइजीरिया के सफ़ीर ने पोस्टिंग के दौरान ताउन पर सिंध हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। निगरान वज़ीर सिंध ने नाइजीरिया के सफ़ीर से इस्तफसार किया कि उन्हें पाकिस्तानी खाने पसंद आए। इस पर नाइजीरियन सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तानी खाने बहुत ज़बरदस्त हैं, पाकिस्तानी बिरयानी और समोसे बहुत पसंद आए। निगरान वज़ीर ने सफ़ीर को समोसा खिलाया और कहा कि नाश्ते में बिरयानी नहीं खाई जाती, वरना आपकी अलविदाई तवाज़ुन बिरयानी से की जाती। यहाँ आपको अहम खबर दें कि महकमे बल्दियात सिंध ने कराची के 4 टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में अफसरान के तकर्रुरों तबादले कर दिए। लोकल गवर्नमेंट बोर्ड ने तकर्रुरों तबादलों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। बाकायदा तौर पर इस पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। महकमे बल्दियात सिंध ने कराची के 4 टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में अफसरान के तकर्रुरों तबादले किए हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे आज़ाद नोडियो। आज़ाद, आगाह कीजिएगा कि किस किस का तकर्रुर तबादला कर दिया गया है।
جی بالکل، محکمہ بلدیہ عظمی نے کراچی کے 4 ٹاؤن میونسپل کارپوریشن میں افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں، جس کا لوکل گورنمنٹ بورڈ نے نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق ڈائریکٹر چارجنگ پارکنگ TMC مومن آباد نجیب اللہ ابرو کا تبادلہ کر کے ان کو ٹاؤن میونسپل کمشنر TMC مومن آباد تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ TMC ماڑی پور عبدالجبار مہر کا تبادلہ کر کے ان کو ٹاؤن میونسپل کمشنر ماڑی پور تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ ڈائریکٹر HRM ناظم آباد عبداللہ میمن کا تبادلہ کر کے ان کو ٹاؤن میونسپل کمشنر ناظم آباد تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ ٹاؤن میونسپل کمشنر گلبرگ جاوید انور عباسی کا تبادلہ کر کے ان کو ٹاؤن میونسپل کمشنر نارتھ ناظم آباد کراچی تعینات کر دیا گیا ہے۔ ان 4 افسران کے تقرر تبادلوں کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ آزاد نوریو۔ اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ ووٹر کارپوریشن کا ریونیو اور ٹیکس ڈیٹا بیس مزید بڑھانے کا مشن تیز ہو چکا ہے۔ رجسٹرڈ اور منظور شدہ بلڈنگز، فلیٹس اور پلازوں کی تفصیلات طلب کر لی۔ ووٹر کارپوریشن نے سندھ بلڈنگ اتھارٹی کو خط بھی لکھ دیا ہے۔ مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے احسن عباسی۔ احسن بتائیے گا، کارپوریشن جو واٹر کارپوریشن نے سندھ بلڈنگ اتھارٹی کو خط لکھا ہے، اس میں کیا کہا گیا ہے؟ جی بالکل، واٹر کارپوریشن کی جانب سے جو ہے ریونیو ٹیکس جنریشن کو مزید مؤثر بنانے کے حوالے سے جو ہے وہ یہ خط لکھا گیا ہے واٹر کارپوریشن کی جانب سے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ تمام سوسائٹیز، پلازا، فلیٹس اور وہ تمام کمرشل ایکٹیویٹیز جو کنسٹرکشن ہو رہی ہیں اس کی تفصیلات جو ہے وہ طلب کی گئی ہیں، کیونکہ واٹر کارپوریشن کے ریکارڈ کے مطابق 80 سے زائد فیصد جو کمرشل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں وہ تمام تر غیر قانونی کنیکشن جو ہے وہ ان کو فراہم کیے گئے ہیں، انہوں نے حاصل کیے ہیں۔ تمام تر کنیکشن جو ہے وہ ٹیکس نیٹ میں لائے جائیں، ان کے کنیکشن منقطع کیے جائیں، وہ تفصیلات جو ہے وہ تمام SBCA جو ہے وہ فراہم کرے گا واٹر کارپوریشن کو، جس کے بعد واٹر کارپوریشن کے جو متعلقہ ایکسیئنس ہیں، سپرنٹینڈنٹ انجینئر ہیں، اینٹی ٹیکس سیل کا عملہ ہے، یہ تمام لوگ جو ہے وہ اس کی اسکروٹنی کریں گے، جانچ پڑتال کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو تمام کو جو ہے وہ ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا تاکہ ریونیو کا سسٹم جو ہے وہ مزید بہتر بنایا جا سکے۔ مسلسل کوششوں سے جو ہے وہ 1 ارب سے زائد کی 1.5 ارب کے تقریباً جو ہے وہ ریونیو جنریشن ہو چکا ہے، جس کو 2 ارب کے ٹارگٹ کو مکمل کرنا ہے، جس کے حوالے سے تمام تر کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو DMD RRG عمران علی کی جانب سے جو ہے MD واٹر بورڈ کی احکامات پر جو ہے وہ خط انہوں نے لکھ دیا ہے۔ اب سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جو ہے وہ تفصیلات فراہم کرے گا، جس کے بعد یہ تمام تر کارروائیوں کا آغاز ہوگا۔ جی اس کے بعد تمام تر کارروائیوں کا آغاز ہوگا۔ بہت شکریہ احسن عباسی۔ سٹی اسٹیشن کی انتظامیہ کی غفلت نے کیے کرائے پر پانی پھیر دیا۔ شاہد آفریدی فاؤنڈیشن فلٹر پلانٹ چند دن میں ہی ریلوے انتظامیہ کی نااہلی کی نظر ہو گیا۔ اسٹیشن مارکیٹ کے ماسٹر کے ساتھ فلٹر پلانٹ آپریٹ کرنے والوں کو علم ہی نہیں کہ فلٹر پلانٹ میں آنے والا پانی کیسا ہے۔ اقرا آوان کی رپورٹ دیکھیے۔ سٹی اسٹیشن پر لگا فلٹر پلانٹ، انتظامیہ کی غفلت کا سٹی اسٹیشن پر شاہد آفریدی فاؤنڈیشن کی جانب سے لگائے گئے فلٹر پلانٹ سے فائدہ نہ اٹھایا جا سکا۔ ریلوے انتظامیہ کی روایتی بے حسی نے مسافروں کو ملنے والی سہولت سے محروم کر دیا۔ فلٹر پلانٹ تو لگ گیا، لیکن اس میں پانی کیسا آتا ہے اسے کوئی دیکھنے والا نہیں۔ چند روز پہلے افتتاح کیے جانے والے فلٹر پلانٹ پر پانی پینے کے قابل نہیں۔ کڑوا اور بدبودار پانی ہونے کی وجہ سے مسافر پانی پی نہیں سکتے۔ سٹی اسٹیشن پر موجود مسافروں کا کہنا ہے کہ دکھاوے کے لیے لگائے گئے پلانٹ کا کوئی فائدہ نہیں۔ پانی تو بالکل بدبودار گندا پانی ہے، نہ گلاس ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہ خیال کرتے۔ بالکل یہ پانی جو ہے نا بالکل بدبودار پانی ہے، گندا پانی ہے۔ ہم لوگ جب یہاں سے جاتے ہیں راستے میں صحیح ہے نا، اور ہمیں خراب پانی ملتے ہیں راستے میں بہت زیادہ۔ فلٹر پلانٹ کے حوالے سے جب اسٹیشن ماسٹر سے بات کی گئی تو انہوں نے موقف دینے سے انکار کر دیا اور پلانٹ کے بارے میں لا علمی کا اظہار کیا۔ فلٹر پلانٹ کو آپریٹ کرنے والا عملہ پلانٹ سے پانی کی خرابی چیک کرتا رہا اور اپنی نااہلی کا ملبہ ایک دوسرے پر ڈالتے رہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ فلٹر پلانٹ میں صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ مسافر اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ کیمرہ مین عبد المنان کے ساتھ اقرا اوان، سٹی 21۔ ناظرین، کراچی میں گراں فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ 77 دکانداروں پر 15,42,000 روپے تک جرمانے عائد کر دیے گئے۔ کمشنر کراچی نے اشیاء خورونوش کو سرکاری نرخ پر فروخت کی ہدایات بھی جاری کی ہیں۔
کراچی میں گرا فروشوں اور ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کی شامت آ گئی. کمشنر کراچی نے کریک ڈاؤن شروع کر دیا. لاکھوں روپے جرمانے کر دیے. سرکاری نرخ سے زائد پر اشیاء بیچنے والے 77 دکانداروں پہ 15,42,000 روپے جرمانے لگا دیے. کرنگی میں 11 دکانوں پہ 2,65,000 روپے کے جرمانے کیے. ضلع جنوبی میں 24 دکانوں پہ 2,69,000 جرمانے عائد کیا. ضلع وسطی میں 7 دکانوں پر 38,000 جرمانہ عائد کیا گیا. ضلع شرقی میں 18 دکانوں پہ 1,20,000 روپے جرمانہ کیا. ضلع غربی میں 10 دکانداروں پہ 1,08,000 جرمانہ عائد کیا گیا. ضلع کماڑی میں 7 دکانوں پر 16,000 جرمانے لگائے گئے. کمشنر کراچی نے اشیاء خوردنوش کی سرکاری نرخ پہ فروغ کی ہدایت کر دی. ترجمان کمشنر کراچی کے مطابق عوام کو کسی بھی قیمت پہ گرا فروشوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جائے گا. کراچی اضلاع کے تمام پرائز کنٹرولرز مجسٹریٹ کو فیلڈ میں رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی. شہر قائد میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا. اعظم ٹاؤن میں بجلی بندش سے مکین اذیت کا شکار ہو گئی. مکینوں کا کہنا ہے کہ 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جس سے معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے. صبا پرویز کی رپورٹ دیکھیے. شہر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 گھنٹوں سے تجاوز کر گیا. اعظم ٹاؤن کے مکین طویل لوڈ شیڈنگ کے باعث اذیت کا شکار ہو گئے. علاقہ مکینوں کا بتانا ہے کہ علاقے میں 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے. بجلی کی آنکھ مچولی سے گھریلو کام کاج شدید متاثر ہوتے ہیں. چوری آپ کے علاقے کے اندر ہے، حالانکہ 80% ہم لوگ یہاں پہ پیسے دے رہے ہیں، بل ادا کر رہے ہیں، اس کے باوجود نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے. اب لائٹ نہیں ہوتی، پانی نہیں ہوتا، گھر کے دوسرے مسائل علاقے کے، نہ گیس ہے نہ کچھ ہے. انہوں نے جان بوجھ کے پانی بند کیا ہوا. 80% ریکوری ہے. یہ مکینوں نے بتایا کہ بجلی نہ ہونے کے باعث پانی کی موٹر بھی نہیں چلتی، جس کے باعث پانی کی قلت کا بھی سامنا رہتا ہے. شہریوں نے حکومت اور کے الیکٹرک سے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم کیا جائے تاکہ معاملات زندگی متاثر نہ ہو سکیں. کیمرامین شہریار کے ساتھ صبا پرویز، سٹی 21. ناظرین، ڈالر مافیا اور اسمگلروں کے خلاف حکومت اقدامات اور کریک ڈاؤن کے ثمرہ. انٹر بینک میں ڈالر 7 ماہ کی کم ترین سطح تک گر گیا ہے. انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے سستا ہو کر 279 روپے 51 پیسے پر بند ہوا. 25 روز میں انٹر بینک میں ڈالر 27 روپے 59 پیسے سستا ہو چکا. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے. ملکی معیشت کے لیے ایک اور اچھا دن. حکومتی سختی نے ڈالر کمزور اور روپیہ مسلسل تگڑا کر دیا. اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے سستا ہو کر 279 روپے 51 پیسے پر بند ہوا. انٹر بینک میں ڈالر 307 روپے 10 پیسے کی بلند سطح سے اب تک 27 روپے 59 پیسے سستا ہو چکا ہے. انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپے سستا ہو کر 279 روپے تک گر گیا. کریک ڈاؤن کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر 51 روپے سستا ہو چکا ہے. اوپن مارکیٹ میں یورو 1 روپے اضافے سے 297 روپے جبکہ برطانوی پاؤنڈ 346 روپے پر برقرار رہا. رپورٹ کے مطابق اوپن مارکیٹ میں مارتی دھرم 1 روپے سستا ہو کر 75 روپے 20 پیسے، سعودی ریال 50 پیسے سستا ہو کر 73 روپے 70 پیسے تک گر گیا ہے. اشرف خان، سٹی 21. ڈالر کی قدر میں گراوٹ کے بعد اچھی خبر آنا شروع ہو گئی ہے. آل آئرن اسٹیل مرچنٹس ایسوسی ایشن نے سریے کی قیمت میں 70,000 روپے ٹن تک کمی کی امید ظاہر کی ہے. حماد پوناوالا کا کہنا ہے کہ پنجاب میں سریے کی قیمت 2,20,000 روپے ٹن تک آنے کی خبریں مل رہی ہیں. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے. ڈالر کو رگڑا، روپیہ تگڑا. اسٹیل مارکیٹ میں بھی مثبت اثرات نظر آنے لگے. اسٹیل کی قیمت 2,90,000 سے کم ہو کر 2,70,000 روپے ٹن ہو گئی. آئرن اسٹیل مرچنٹس نے قیمت میں مزید کمی کا اندیا بھی دے دیا. آل آئرن اسٹیل مرچنٹ ایسوسی ایشن کے صدر حماد پوناوالا نے کہا کہ پنجاب میں سریے کی قیمت 2,20,000 تک آنے کی خبریں مل رہی ہیں. کمپنیوں کا ریٹ 2,70,000 ہے جبکہ مارکیٹ قیمت سے بھی کم پر مال فروخت ہو رہا ہے. پنجاب سے بھی مجھے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ 220 اور 230 تک بھی ڈی فارم بکا ہے وہاں پر. اور جو کمپنیز ہیں وہ تو ان کے ریٹ جو ہیں وہ 68 اور 70 کے جو ہے ان کے آفیشیل پرائزز ہیں، لیکن انڈر ٹیبل چیزیں بک رہی ہیں. اور سب سے جو اس وقت افسوسناک بات ہے، سب سے زیادہ فکر کرنے والی بات یہ ہے کہ سیل جو ہے تمام لوگوں کی، چاہے وہ سریا ہو چاہے دوسری چیزیں ہوں، سیل لوگوں کی کافی حد تک جو ہے وہ نیچے ڈکلائن ہو چکی ہے. آپ کو پتہ ہے انڈسٹریز بھی بند ہیں. حماد پوناوالا بولے ڈالر کی قیمت میں ٹھہراؤ تک غیر یقینی کی صورتحال برقرار رہے گی. تاجر روزانہ کی بنیاد پر نقصان برداشت کر رہا ہے. ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کی وجہ سے صورتحال عدم اعتماد کی فضا پھیلی ہوئی ہے.
हुकूमत वक्त है, निगरान गवर्नमेंट है, जब तक वो ऐसे इकदाम नहीं उठाएगी, ये जो आवाज़ें लगाना, आवाज़ें कसना, इससे पैनिक बढ़ेगा। उनको चाहिए कि जो एक्चुअल पोजीशन है वो लोगों को बताए। मैं तो कहता हूँ कि अगर 10 रुपये गिराने या 20 रुपये डॉलर पे गिराने, एक दफ़ा गिरा के उसको लॉक कर दिया जाए ताकि लोग कारोबार कर सकें। डेली बेसिस पे लॉस हो रहा है। आप देखें ना, एक्सपोर्टर्स किस तरीके से एक्सपोर्ट करेंगे। एक्सपोर्टर्स के लिए काम करना नामुमकिन हो गया, और जब तक एक्सपोर्ट नहीं होगी हमारी मईशत जो है वो उसमें इस्तेकाम नहीं आएगा। दूसरी तरफ दरामदी लागत कम होने से इम्पोर्टर्स को करोड़ों का नुकसान हो चुका है। कैमरामैन इब्राहिम खान के साथ काविश मेमन, सिटी 21। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन ने बिजली, गैस और पैदावारी लागत को बड़ा मसला करार दे दिया। चेयरमैन एप्टमा आसिफ इनाम कहते हैं कि फी यूनिट बिजली पर 16 रुपये इजाफी क्रॉस सब्सिडी दे रही हैं। बिजली बहुत महंगी है, बरामदात बढ़ानी है तो छोटे पैमाने की सनतों को पॉलिसी देना होगी। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। एप्टमा का बिजली की कीमतों में इजाफे पर रद्द अमल सामने आ गया। ऑल कराची टेक्सटाइल मिल एसोसिएशन के चेयरमैन आसिफ इनाम का कहना है कि रवा माली साल टेक्सटाइल की बरामदात का हदफ 25 अरब डॉलर दिया गया है और ये हदफ हासिल करने के लिए इंडस्ट्री के अहम मसाइल हल करना होंगे। चेयरमैन एप्टमा ने कहा कि एनर्जी की फराहमी को यकीनी बनाना होगा। हफ्ते में 2 रोज गैस की बंदिश नहीं होनी चाहिए। हमारा टारगेट जो है वो इस साल हमें दिया गया है 25 अरब डॉलर का, मगर उसके अंदर 3-4 चीज़ें ऐसी हैं कि जो एड्रेस होनी बहुत ज़रूरी हैं। नंबर 1 एनर्जी अवेलेबिलिटी, एंड जैसे आपने देखा कि गैस 2 दिन नहीं मिल रही, तो 2 दिन को आप देख लें, इट्स अबाउट 25-30%। तो आपकी 30% का मतलब अगर 50% ऑफ इंडस्ट्री इधर है एक्सपोर्ट, तो साउथ में, तो 15% तो डायरेक्ट यही आपकी शॉर्टफॉल आ गई। इसी तरीके से इसकी रिफॉर्म्स आने वाली हैं एंड वी होप कि दिस मैटर विल बी रिजॉल्व। चेयरमैन एटमा ने कहा कि पाकिस्तान में बिजली के रेट बहुत ज़्यादा हैं। इस वक्त पाकिस्तान में बिजली पर 16 रुपये फ़ी यूनिट क्रॉस सब्सिडी हम दे रहे हैं। हुकूमत को भी साफ बताया है कि इतनी महंगी बिजली के साथ बरामदात का हदफ पूरा करना मुश्किल होगा। इसी तरीके से बिजली के रेट बेइंतहा ज़्यादा हैं और 16 रुपये आपने देखा है कि क्रॉस सब्सिडीज़ हैं, तो इसके लिए भी हमारा ये है कि वी कांट एक्सपोर्ट क्रॉस सब्सिडीज़, पूरी चेन और वो तमाम, तो उसके लिए भी वी आर वर्किंग विद द गवर्नमेंट एंड वी होप कि दिस मैटर विल बी रिजॉल्व। चेयरमैन एटमा ने कहा कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट चंद मार्केट तक महदूद हैं। हमें जापान, कोरिया और दीगर ममालिक में भी बरामदात बढ़ाने के लिए हुकूमती सतह पर काम करना होंगे। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। स्टेट बैंक के ज़वाबित और हिदायत की संगीन खिलाफ वर्जियाँ। स्टेट बैंक का एक्सचेंज कंपनियों के खिलाफ एक्शन। 5 मुख्तलिफ बी कैटेगरी की एक्सचेंज कंपनीज के इजाज़तनामों को ताहुक्म सानी मुअत्तल कर दिया। स्टेट बैंक ने साफ हिदायत दी है कि मुअत्तली की मुद्दत के दौरान किसी भी किस्म की कारोबारी सरगर्मी अंजाम देने से रोक दिया गया है। जिना यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन में मेंटल हेल्थ कैंप का इनेकाद हुआ। कैंप साइकोलॉजी डिपार्टमेंट की मुख्तलिफ जामियात की तालिबात शरीक हैं। यूनिवर्सिटी के असासा का कहना है कि लोग माहिर नफ्सियात के पास जाना बुरा समझते हैं। इस कैंप का मकसद लोगों को आगाही फराहम करना है। मज़ीद देखिए सबा परवेज़ की रिपोर्ट में। ज़हनी मसाइल मुआशरे में आम, कैसे हो इलाज, माहिरीन ने हल बता दिया। कराची जिना यूनिवर्सिटी फॉर विमेन में लगाया गया मेंटल हेल्थ कैंप। कैंप में मुख्तलिफ जामियात से तलबा ने शिरकत की। कैंप में करियर काउंसलिंग के साथ साथ एंगर मैनेजमेंट के तरीके भी बताए गए। कैंप में मौजूद असातिज़ा बोली, इस कैंप का मकसद लोगों को आगाही फराहम करना है। तो ये जो इस साल हमने स्टार्ट किया है, यहाँ पे बेसिकली ये सिखाना है कि जो मेंटल हेल्थ है वो बेसिक ह्यूमन राइट है, हर एक के पास होना चाहिए। तो यहाँ पे जो हम कर रहे हैं साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के साथ डिफरेंट टीचर्स की कोलैबोरेशन से और डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ कोलैबोरेशन से, लाइक आज हमारे साथ इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट हैं और बहरिया यूनिवर्सिटी हमारे साथ मौजूद है। यहाँ पे मेंटल हेल्थ कैंप में मौजूद तालिबात का कहना था कि कैंप में शामिल करके इंतहाई खुशी हो रही है। लोगों का स्ट्रेस रिलीव करने के लिए कैंप लगाया है, जिसमें हम उनको अच्छा फील करवा रहे हैं। उनके दिल में जो रिग्रेट्स हैं, उनके जो फियर्स हैं, उनको ओवरकम करने की कोशिश कर रहे हैं। एक छोटी सी कोशिश है जिसमें हम लोगों की हेल्प कर रहे हैं, उनको खुश फील करवा रहे हैं। आई एम रिदा सिम और मैं IOBM की स्टूडेंट हूँ लास्ट ईयर की। और मेरा बेसिकली मैं पहली दफ़ा काउंसलिंग कर रही हूँ, थोड़ा सा घबराई हुई थी। और जहाँ पे जो स्टूडेंट जिन्होंने फील्ड तो चूज़ कर ली है बट उनको आइडिया नहीं है कि वो आगे क्या कर सकते हैं, तो आई एम जस्ट हेल्पिंग देम आउट। हमारी पोस्टर्स में ना, पोस्टर्स का इंस्टॉल्स का अलग कंपटीशन था, तो हमने पोस्टर में पार्टिसिपेट किया था। हमारे 5 पोस्टर्स से टोटल, एंड 5 पोस्टर्स में हमारा पोस्टर नंबर 1 था, जिसमें हमने अपनी फोमो की थीम ली थी, फोमो एंग्जाइटी का। जिना यूनिवर्सिटी फॉर विमेन में मौजूद असातिज़ा ने बताया कि वो हर साल साइकोलॉजी की आगाही पर कैंप लगाती हैं। कैमरामैन हैदर अली के साथ सबा परवेज़, सिटी 21। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही।